नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं SHS स्पिरिचुअलिटी और आज मैं जिस खास मौजू के साथ आपके सामने हूं वो मौजू जो है इस्लामी नुक्ता नजर से हर एक जी शऊर शख्स को जो दीन इस्लाम से मोहब्बत रखता है उसके लिए सुनना बहुत जरूरी है। सुनना ही सिर्फ जरूरी नहीं है बल्कि उसको समझना भी जरूरी है। और चूंकि मैं ये समझता हूं कि मेरी वीडियो सिर्फ पढ़े लिखे लोग नहीं देखते होंगे, मेरी वो बहनें और बेटियां भी देखती होंगी जो ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है और इस्लाम के बारे में अभी इतना उनका शऊर उजागर नहीं हुआ, तो उनके लिए मैं इसको ऐसे पैराए में बयान करूंगा कि उनको समझने में भी आसानी हो। देखें, इंसान जब पैदा होता है तो वो जिस्म तो रखता है लेकिन उसको महसूस नहीं होता कि उसके जिस्म के अंदर क्या चीज है, उसके अंदर क्या चीज मौजूद है। तो याद रखिए कि जिस्म के अंदर जो चीज है उसको हम कहते हैं रूह, और इस रूह की वजह से हम जिंदा होते हैं। जब इंसान को पैदा किया जाता है तो उसमें रूह डाली जाती है। जब रूह डलती है तो इंसान सामने आता है और परवान चढ़ता है और जिंदगी के मराहिल तय करता है। तो ये रूह के बारे में आज हम बात करेंगे और रूह के वो पेचीदा मसाइल और रूह के बारे में वो तमाम मसाइल मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि इसकी हकीकत है क्या, रूह की हकीकत असल में है क्या, और ऐसे कौन से राज हैं रूह के बारे में जिससे मैंने पर्दा उठाना है। और वो मैं पर्दा ऐसे तरीके से उठाऊंगा कि मेरे हर उस बहन भाई को समझ आएगा जो कम पढ़े लिखे हैं और दानिशवरों के लिए भी उसमें इल्म होगा। तसव्वुफ से मुतालिक ये बातें हैं और तसव्वुफ दीन का एक बुनियादी जुज भी है। दीन में तसव्वुफ को जो मकाम हासिल है वो अपनी जगह मुनफरिद मकाम उसको हासिल है। और मैं जो बात करूंगा वो आसान पैराए में करूंगा ताकि मेरा हर सुनने वाला उसको समझ जाए। कुरान मजीद में सूरह अस्सरा में आयत नंबर 85 में अल्लाह ताला नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ये लोग तुमसे रूह के बारे में सवाल करते हैं, तो कह दीजिए, इनको बता दीजिए कि रूह मेरे रब का हुक्म है, यानी अम्र इलाही है। रूह अम्र इलाही है। सही बुखारी की हदीस में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आलम अरवाह में रूह जो होती है एक लश्कर की मानंद होती हैं, और लश्कर में जिस तरह लश्करी एक दूसरे को जान पहचान रखते हैं तो इसी तरह आपस में उनकी भी जान पहचान होती है। तो आपने महसूस किया होगा, इस बात को मैं इस तरह समझाता हूं कि आपने महसूस किया होगा कि एक शख्स किसी दूर दराज के इलाके का रहने वाला जब आपके इलाके में आता है और आपसे मुलाकात करता है तो कुछ ही दिनों में आपको यह महसूस होने लग जाता है कि इस बंदे से जैसे बहुत पुराना रिश्ता है, बहुत पुरानी दोस्ती और याराना है हमारा। तो ये जो ये एहसास आपके दिल में पैदा होता है, ये रूह की वो दोस्ती होती है, ये रूह की वो पहचान होती है जो आलम अरवा में
होती है और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी जान पहचान का जिक्र फरमाया है। लेकिन जब मौत का वक्त करीब आ जाता है और ये रूह हलक तक आ जाती है तो फिर क्या मंजर होता है, और वो कौन सा राज है जो आलम अरवा से लेकर कब्र तक हमारे साथ होता है और हम उनसे नावाकिफ हैं। आज मैं उन तमाम राजों से भी पर्दा उठा दूंगा और ऐसे तरीके से उठाऊंगा कि सब अनपढ़ और कम पढ़े लिखे और ज्यादा पढ़े लिखे तमाम लोगों की समझ भी आ जाए। सबसे पहले आप सबको मालूम होना चाहिए कि रूहें जो है इंसान के वजूद में आने से पहले, इंसान के बनने से पहले आलम अरवा में होती हैं। जब बच्चा पैदा होने लगता है उससे पहले उसमें रूह डाली जाती है, उसमें रूह डाली जाती है। तो उस इंसानी जिस्म से ये रूह का जो है नाता बहुत पुराना, ये नहीं रूह बहुत पुरानी है और जिस्म बाद में है। रूह अबदी है और जिस्म फानी है। जिस्म मट्टी से बना हुआ है, इसने मट्टी हो जाना है, जबकि रूह अम्र इलाही है और अबदी है और हमेशा के लिए रहेगी। मौत के बाद भी रूह कायम रहेगी। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि जब आलम अरवा में तमाम रूहों को इकट्ठा किया गया तो अल्लाह ताला ने रूहों से मुखातिब होकर फरमाया, अलस्तु बिरब्बिकुम, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो तमाम अरवा ने एक जुबान होके कहा, भला हां, तू ही हमारा रब है, तू ही हमारा रब है। अब देखिए, इसमें ईसाई, हिंदू, यहूदी, ये तमाम इनका फर्क खत्म हो जाता है। रूह जो है उनका वो अम्र इलाही है, उनका दीन से कोई वास्ता नहीं है। वो इस तरफ नहीं है कि काफिर के जिस्म में है तो वो फिर अम्र इलाही नहीं होगा, नहीं। अरवा, आलम अरवा में जितनी भी रूहें होती हैं वो अम्र इलाही होती हैं। वो चाहे किसी हिंदू के जिस्म में घुस जाए, मुंतकिल कर दी जाए, या किसी यहूदी के जिस्म में मुंतकिल कर दी जाए, या किसी ईसाई के जिस्म में मुंतकिल कर दी जाए, ये रूह अल्लाह के हुक्म से ही मुंतकिल होती है। अल्लाह के हुक्म से ही मुंतकिल होती है, क्योंकि रब ने जब अल्लाह ताला ने फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, तुम्हारा रब कौन है, तो बात ही खत्म हो गई। उन्होंने जवाब दिया, भला तो आप ही हमारे रब हो। तो अब रब का हुक्म मानते हुए वो उसी जिस्म में मुंतकिल हो जाते हैं। नाजरीन, अब यहां मैं अपने सुनने वालों को यह बताना चाहता हूं कि जिस्म और रूह का रिश्ता क्या होता है। रूह और जिस्म का रिश्ता आसान लफ्जों में बताता हूं कि जिस्म और रूह का रिश्ता ऐसा होता है जैसे एक गाड़ी और एक ड्राइवर। जिस्म एक गाड़ी की मानद होता है और रूह एक ड्राइवर की मानद होती है। अब वो रूह गाड़ी को किस तरफ लेके जाती है, मस्जिद की तरफ लेके जाती है या किसी और गलत रास्ते पे लेके जाती है, ये रूह पर इन्हिसार करता है। अब आप उसके ज़हन में सवाल उठेगा कि वो तो अम्र इलाही है, तो उसको तो सीधे रास्ते पे ही चलना है।
نہیں، جب انسان کے جسم میں روح داخل ہوتی ہے تو اس کے ساتھ نفس بھی آتا ہے. جب نفس آتا ہے تو نفس اس روح کے ساتھ ایسے جڑ جاتا ہے جیسے دو دھاگوں میں گرا لگا دی جائے. یہ آپس میں جڑ جاتی ہیں اور پورے وجود میں انسان کے روئے میں ہر ایک جگہ پہ، خون کی نالیوں میں ہر جگہ پہ یہ سرائیت کر جاتی ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر قبر میں جو سزا ہوتی ہے وہ پھر جسم کو کیوں ملتی ہے؟ تو بات یہ ہے کہ دیکھیں، گاڑی جب روح چلا رہی ہوتی ہے اور اس کا ایکسیڈنٹ کر دیتی ہے تو چلان کس کا ہوتا ہے؟ گاڑی کا ہوتا ہے کہ ڈرائیور کا؟ ڈرائیور کا چلان ہوتا ہے نا، تو سزا بھی ڈرائیور کو ملتی ہے. تو اسی طرح سزا بھی روح کو ملتی ہے، کیونکہ روح کے ساتھ نتھی ہو جاتا ہے نفس. تو روح کو پاک صاف رکھنے کے لیے نفس کو مارنا پڑتا ہے. نفس جب تک نہیں مرتا روح پاک صاف نہیں رہ سکتی، اور کلی اختیار ہوتا ہے. جس طرح مثال کے طور پہ میں آپ کو ہاروت و ماروت کا واقعہ سنا. فرشتے نوری مخلوق تھے. اب نوری مخلوق میں نفس جب نہیں تھا تو وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے علاوہ ان کا کوئی اور کام ہی نہیں تھا. لیکن جب ہاروت و ماروت نے دنیا میں آنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے جسم میں نفس ڈال کے دنیا میں بھیجا. جب نفس ڈال کر دنیا میں بھیجا تو انہوں نے لوگوں کو غلط راستے پہ لگا دیا، کیونکہ ان کے اندر جو نفس تھا وہ ان پر حاوی ہو گیا تھا، اور اس نفس نے ان سے وہ کام کرائے کہ ان کو سزا مل گئی. اب جب نورانی مخلوق وہ بھی امر الہی ہے اور یہ جو روح ہے یہ بھی امر الہی ہے، تو سزا ادھر تو دونوں فرشتوں کو قیامت تک لٹکا دیا گیا بابل میں ہاروت و ماروت کو. تو جسم کو بھی سزا، فرشتوں کو سزا ہوئی تو روح کو بھی سزا ہوتی ہے. اس کی دلیل میں آپ کو یہی دے رہا ہوں کہ روح کو بھی پھر سزا ملتی ہے، کیونکہ وہ نفس کے ساتھ جڑ جاتا ہے. اب آپ کے ذہن میں یہ سوال آئے گا کہ پھر روح کی پاکیزگی کس طرح ہوگی؟ آپ تو روح کی پاکیزگی کی بات بھی کرتے ہیں. تو روح کی پاکیزگی اسی طرح ہوتی ہے جس طرح ایک بلب روشن ہو اور اس پر جب کالا کپڑا، نفس کا گندا کپڑا ڈال دیا جائے تو اس کی روشنی مدھم ہوتی ختم ہو جاتی ہے، اور اس کی روشنی چھپ جاتی ہے، غائب ہو جاتی ہے. اور ہم جب اس پر نفس کو اس سے دور کرتے ہیں، نفس کو ہم مارتے ہیں، تو اس کپڑے کو جب ہم اوپر سے بلب کے اتارتے ہیں تو بلب روشنی دینا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ اس پر سے نفس کا جو گندا کپڑا تھا وہ ہم نے ہٹا دیا تھا. تو روح نے وہ روشنی دینا شروع کر دی جو اس کی اپنی اصلی روشنی تھی اور اپنی پاکیزگی تھی. وہی روشنی اس میں نمودار ہو جاتی ہے. اب آپ کہیں گے کہ پھر جب یہ نہیں ہوتا اور نفس اور روح اکٹھے چلتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تو پھر یہ ہوتا ہے کہ ان کی مثال ایسے دو بندوں کی ہو جاتی ہے کہ جس میں ایک کی آنکھیں ہوتی ہیں اور دوسرے کی آنکھیں نہیں ہوتی. یعنی ایک اندھا ہوتا ہے اور ایک بینا ہوتا ہے، ایک نابینا اور ایک بینا ہوتا ہے. بینا آنکھوں والا جو دیکھ سکتا ہے، نابینا جو نہیں دیکھ سکتا. اب نفس جو ہے وہ دنیاوی خواہشات میں اتنا اندھا ہو چکا تھا کہ اس کو نظر نہیں آتا. وہ کہتا ہے کہ جو کچھ ہو وہ میں کر لوں، تو وہ نابینا ہوتا ہے. تو اس کی مثال اس اندھے کی طرح ہوتی ہے.
اور وہ اندھا اس آنکھوں والے سے کہتا ہے کہ ہم نے فلاں گھر میں چوری کرنی ہے، اور یہ ساتھ مل کے جب چوری کرتے ہیں تو راستہ کون دکھاتا ہے؟ یہ آنکھوں والا دکھاتا ہے۔ اور وہاں سے جب وہ چوری کر کے آتے ہیں اور چوری کرنے کے بعد ان کا جب پول کھلتا ہے اور وہ پکڑے جاتے ہیں، تو اب سزا آنکھوں والوں نظر والوں کو ملنی چاہیے، نظر والے کو ملنی چاہیے، یا اندھے کو ملنی چاہیے؟ دونوں کو ملتی ہے۔ جس کو نظر آتا ہے اس کو بھی ملتی ہے، اور جس کو نظر نہیں آتا اس کو بھی ملتی ہے۔ اب جب قبر کا عذاب ہوتا ہے تو یہ ایک دوسرے پہ الزام لگاتے ہیں، یہ ایک دوسرے پہ الزام لگاتے ہیں کہ میں تو اس کی وجہ سے، اور دوسرا کہتا ہے مجھے تو نظر ہی نہیں آتا تھا، اس کی وجہ سے دونوں کو سزا ملتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جسم کو بھی سزا ملتی ہے، کیونکہ جسم روح اور نفس جسم میں داخل ہوتے ہیں، تو جسم کو بھی سزا ملتی ہے۔ اب جسم اور نفس کو جب سزا ہوتی ہے تو وہ بہت سخت ہوتی ہے، اس میں بچھو، سانپ، ہر چیز اس کو قبر میں ڈستے ہیں، ہر قسم کی مصیبت برداشت کرتے ہیں۔ لیکن روح کو جو سزا ملتی ہے وہ بہت سخت ہوتی ہے۔ روح کو یہ سزا دی جاتی ہے کہ اس کو دیدار الہی سے محروم کر دیا جاتا ہے، دیدار الہی سے محروم کر دیا جاتا ہے، اس کو اللہ تعالی کا دیدار اس پر ختم کر دیا جاتا ہے۔ تو جب وہ اللہ کا دیدار نہیں کر سکتی تو وہ ریگریشن فیل کرتی ہے، وہ ریگریٹ کرتی ہے، اور اس ریگریشن میں اس کے لیے بہت سخت سزا ہوتی ہے۔ تو جسم کو اور نفس کو اپنی جگہ سزا ملتی ہے۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، ہمیں موت سے پہلے، اپنے موت سے پہلے جب ہماری روح حلق میں آئے تو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ سے استغفار کر لینا چاہیے۔ رمضان المبارک کا یہ جو عشرہ چل رہا ہے، یہ استغفار کا عشرہ ہے، اس میں جتنا بھی استغفار کرو گے اللہ تعالیٰ آپ پر مہربانی کرے گا۔ لیکن دنیاوی چیزوں سے دنیاوی کاموں میں آپ نفس کے تابع نہ ہو، شرط یہ ہے۔ اگر دنیاوی کاموں میں آپ نفس کے تابع ہوں اور ایک ہاتھ میں استغفار کر رہے ہوں اور نیت آپ کے نفس کے تابع ہو، تو پھر ممکن نہیں ہے، آپ پھر صرف بھوک پیاس کاٹ رہے ہیں۔ تو اس نفس کو مارنا ہے، اس نفس کو کیا کرنا ہے؟ مارنا ہے۔ اور جب تک آپ نفس کو نہیں مارتے، جب تک آپ نفس کو نہیں مارتے، اپنی خواہشات پر قابو نہیں پاتے، برے کاموں سے منع نہیں ہوتے، جھوٹ بولنے سے منع نہیں ہوتے، منہ پہ روزہ ہوتا ہے اور اسی منہ سے آپ جھوٹ بولتے ہیں، اسی منہ سے آپ گالیاں نکالتے ہیں، اسی منہ سے آپ بدخوئی کرتے ہیں، اسی منہ سے ہر وہ کام کرتے ہیں جو شرع میں منع ہے، اور آپ وہ اعمال کرتے ہیں جو شرع میں منع ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ صرف بھوک پیاس کاٹ رہے ہیں۔ تو اس وقت سے ڈرے کہ جب یہ حلق میں آ جائے اور آپ کی پھر توبہ قبول نہیں ہوگی۔ جب روح آپ کے گلے میں آ جائے، حلق میں آ جائے، حلق تک پہنچ جائے، تو آپ کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اب ایک خاص پوائنٹ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ وہ خاص پوائنٹ کیا ہے؟ وہ خاص پوائنٹ یہ ہے کہ جب ایک نیک انسان کی روح قبض کی جاتی ہے تو فرشتہ عزرائیل اپنے جو انڈر فرشتے ہوتے ہیں، جن کا کام روح عزرائیل کے حکم سے کھینچنا ہوتا ہے، قبض کرنا ہوتا ہے، اور وہ روح قبض کر کے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو پیش کر دیتے ہیں۔ تو اس میں دو قسم کے فرشتے ہوتے ہیں، ایک نیک اور ان خوش شکل اور پیاری شکل، خوبصورت شکل والے فرشتے ہوتے ہیں،
और दूसरे किस्म वाले जो गिरोह होता है वो स्याह रंग के बदनुमा और खौफनाक चेहरों वाले फरिश्ते होते हैं। अब ये नेक बंदा अगर फौत होने लगता है और उसकी रूह जब गले में आती है तो उस हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उनकी उस नेक आदमी की जब रूह निकलती है तो इस तरह से निकलती है जैसे मशकीजे से पानी का कतरा गिरता है, यानी गैर महसूस अंदाज में उससे रूह निकल जाती है। लेकिन जो शख्स गुनहगार होता है, जो शख्स गुनाहों में मुब्तिला होता है, जब उसके सामने वो गंदी शक्ल वाले फरिश्ते आते हैं तो रूह और नफ्स जिस्म के रेशों में जिस्म से निकलने से परहेज करते हैं और रेशों के साथ चिपक जाते हैं। तो वो फरिश्ते अंगूठे की तरफ से उस रूह को दिल की तरफ लेके जाते हैं, खींचते हुए दिल की तरफ लेके जाते हैं। तो आपने महसूस किया होगा कि जो बंदा मरता है तो पहले मरते वक्त पहले उसके पांव ठंडे होते हैं, यानी जिस्म पांव से लेकर दिल की तरफ, हल्क की तरफ जाती है। जब हल्क की तरफ जाती है तो वो इतनी सख्ती से निकाली जाती है, खींच के निकाली जाती है। क्यों खींच के निकाली जाती है? क्योंकि रूह बाहर नहीं निकलना चाहती, नफ्स और रूह का ताल्लुक गहरा हो चुका होता है, वो निकलना नहीं चाहती। तो वो रूह इस तरह निकलती है जैसे झाड़ियों में से गीली रुई को हम जब कांटों और झाड़ियों में से खींच के निकालते हैं, इस तरीके से सख्ती के साथ उसको निकाला जाता है और उसमें दर्द रूह को और नफ्स को होता है। रूह को दर्द होता है, तकलीफ होती है और वो उस तकलीफ में उसको इस तरीके से झटके से और जोर जबरदस्ती खींच खांच के निकाल लिया जाता है और इज़राइल अलैहिस्सलाम को पेश कर दिया जाता है। तो ये जो बातें मैंने की हैं, ये आसान अल्फाज में मैंने इसलिए की हैं कि मेरे तमाम लोग नाजरीन जो है इस बात को समझ सकें। सजा और जजा भी मैंने आपको बता दी, सारा कुछ आपको तफसील से बता दिया। ये है रूह, ये रूह की हकीकत थी और ये वो पर्दा था जो रूह और नफ्स के दरमियान जो गठजोड़ होता है। जो बंदा रूह की पाकीज़गी नहीं करता तो उसकी रूह जो है नफ्स के साथ जुड़ जाती है और उसके जिस्म को जकड़ लेती है और निकलती नहीं है। लेकिन नेक आदमी की रूह अल्लाह के लिए तड़प रही होती है, अल्लाह से मुलाकात के लिए तड़प रही होती है, लिहाजा जब उसको निकालने का वक्त आता है तो वो खुद निकलने के लिए बेताब होती है। वो इस तरह निकलती है जैसे मशकीजे से पानी का कतरा गिरता है। और बदखू इंसान जो होता है, बुरे इंसान जो होता है, जब उसकी रूह निकलती है तो वो इस वजह से सख्ती से निकलती है क्योंकि उसकी रूह निकलना नहीं चाहती, वो जिस्म के रेशे उसके साथ चिपक जाती है, इसलिए उसको जोर जबरदस्ती निकाला जाता है। उम्मीद है आज की ये वीडियो ने आप में थोड़ा सा एक झटका पैदा किया होगा और रूह की पाकीज़गी का आप सबब करेंगे कि रूह को पाकीज़ा कर लें, क्योंकि मौत किसी भी वक्त आ सकती है। तो मौत से पहले हमें रूह को पाकीज़ा करना है और तकवे की राह पर गमज़न होना है और उसके लिए तकवे की राह पर गमज़न होने के लिए हमें इस नफ्स को मात देनी है, नफ्स का कपड़ा रूह पर से हटा देना है ताकि रूह पाकीज़ा हो जाए, रूह साफ हो जाए, ताकि इसको सजा ना मिले, जिस्म को सजा ना मिले, नफ्स को सजा मिल जाए। नफ्स को जब सजा मिलती है तो जिस्म को सजा नहीं मिलती, रूह बच जाती है तो रूह
انسان میں روح ہوتی ہے اور انسان کی کوششوں سے وہ روح پاک ہوتی ہے، اس لیے روح اور انسان کو سزا نہیں ملتی، سزا پھر نفس کو ہی ملتی ہے۔ لہذا یہاں تک جو راز تھا وہ میں نے اس سے پردہ ہٹا دیا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک اور اسلامی نقطہ نظر سے ایک اہم موضوع پر بات کرنے کے لیے آؤں گا۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔